हेलो जी गाइस, तो क्या हाल चाल है आप लोगों के। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो गाइस। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, जो हमारा ब्लॉग है, वो डायरेक्ट टू द पॉइंट है। वो ये है कि हाउ टू रेंट अ प्रॉपर्टी, हाउ टू बाय अ प्रॉपर्टी इन अज़रबैजान। ये टॉपिक जो है, मैं काफ़ी अरसे से मुझे इसके बारे में कमेंट्स मैसेजेस आए हैं टू एक्सप्लोर द बाकू अज़रबैजान। तो उसमें अगर प्रोसीड करें, तो अगर हम उसका अगर हम प्रॉपर्टी की बात करें और जो रेंट की बात करें या बाय की बात करें, सो उसमें कुछ चीज़ें थी जो डिस्कस करनी थी। तो मैंने कहा चलें इस पर ब्लॉग बना देते हैं। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल गाइस, ऐसा है कि अगर हम यहाँ पे रेंट की बात करें, तो जो रेंट मिनिमम रेंट आ जाता है वो 350 टू 400 और 500 टू बेडरूम अपार्टमेंट का रेंट है। और डिपेंड करता है कि आप जो है कहाँ पे प्रॉपर्टी रेंट कर रहे हैं। ठीक है, एक तो चीज़ ये होगी जो प्रॉपर्टी रेंट करने की बात है। एंड द सेकंड थिंग इज़ दैट कि अगर हम प्रॉपर्टी बाय करने की बात करते हैं, इट्स अ वेरी गुड ऑप्शन एंड आई एम गोना टेल यू द कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ टू बाइंग अ प्रॉपर्टी हेयर, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। जो लोग पाकिस्तान से आ रहे हैं, डिफरेंट कंट्री से आ रहे हैं, जो इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, जो यहाँ पे सेटल डाउन होना चाह रहे हैं। देखें, हमारे मुल्क में इस टाइम जो सिचुएशन चल रही है, उसके हिसाब से लोग बहुत ज़्यादा जो है वो परेशान हैं। दे जस्ट वांट टू मूव फ्रॉम देयर ओन कंट्री। द रीज़न वो सिक्योर फील नहीं कर रहे एंड वो चाह रहे हैं कि हम अपना जो पैसा है, हमारी जो प्रॉपर्टी है, वो हम उसको मूव करके किसी दूसरी कंट्री में हम प्रॉपर्टी बाय करें। तो अज़रबैजान में ये फैसिलिटी है, जो ये वाला उन्होंने जो है बहुत अच्छा ऑप्शन रखा हुआ है कि प्रॉपर्टी जो आप बाय कर सकते हैं, उसके भी पे आपको टीआरसी मिलता है। तो इस पे हम अगर थोड़ा सा डीपली बात करें कि कितनी तक आप प्रॉपर्टी बाय कर सकते हैं और उसके क्या क्या फ़ायदे हैं और कितनी कितनी अमाउंट आपने पे करनी है और कितने अरसे के लिए प्रॉपर्टी मिलनी है। तो पहले हम बात करेंगे जो यहाँ पे अगर आप घर ख़रीदते हैं, घर की एटलीस्ट जो उसकी जो मिनिमम लागत, जिसको हम पैसे बोलेंगे, वो ये होंगे जो मनात अगर बात करें तो 1 लाख मनात का आपके अगर घर होना चाहिए, वो प्रॉपर्टी होनी चाहिए। तो अगर हम डॉलर की बात करें, $60,000, इफ़ वी कन्वर्ट इनटू पाकिस्तानी रुपीज़, 2 करोड़ रुपया। ठीक है, तो 2 करोड़ की प्रॉपर्टी में आपकी फैमिली, आपका बच्चे, आपके सारे जो घर के अफराद हैं, वो उसके अंदर इंक्लूड है। ठीक है, और आपने जब प्रॉपर्टी यहाँ पे ले लेनी है, आपको टीआरसी भी मिलनी है। फर्स्ट जो कपल ऑफ ईयर्स हैं, इफ़ आई काउंट, वो ये है कि फ़र्स्ट, सेकंड एंड थर्ड जो 3 साल हैं, उसमें आपको टेम्परेरी रेजिडेंट कार्ड मिलेगा एंड देन आफ्टर दैट आपको परमानेंट कार्ड मिल जाएगा एंड पासपोर्ट भी मिलेगा। तो पर्सनली इफ़ अ बिज़नेसमैन अगर वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे, तो इट्स अ गुड अपॉर्चुनिटी फॉर इन्वेस्टर्स इन पाकिस्तान एंड ऑल्सो इन अदर कंट्रीज़। तो लोग यहाँ पे ज़्यादातर जो है वो प्रॉपर्टी बाय करके अपनी टीआरसी भी ले रहे हैं और वो यहाँ पे मूव कर रहे हैं। बाकू जो है स्पेशली जो है, वो इट्स अ नाइस कैपिटल ऑफ अज़रबैजान। ये बहुत अच्छा है एंड डेवलप्ड सिटी है, और आने वाले वक्त में इसको ना भी मोर डेवलप्ड एंड मोर अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे आपको दिखने में मिलेंगी, जिससे आप अपने बिज़नेस में आपको फ़ायदा हो सकता है, जिसमें आप अपना काफ़ी अच्छा लाइफ टाइम जो है सिस्टम चला सकते हैं। एंड अब इसमें हम बात करेंगे कि प्रॉपर्टी आपको कहाँ से मिलेगी और कैसे हमें बाय करनी चाहिए। तो गाइज़, जब आप पाकिस्तान में होते हैं, तो पाकिस्तान से इफ़ यू वांट टू गेट अ प्रॉपर्टी, यू नीड अ लॉयर और समथिंग, अ कंसल्टेंट हु कैन गाइड यू, हु कैन प्रमोट यू द प्रॉपर्टी एंड रियल स्टेट जिसको आप कहते हैं, वो बंदा आपको प्रॉपर्टी दिखाएगा। बट इफ़ यू आर इन पाकिस्तान, हाउ यू गोना डू दैट? What I suggest you the personally, if you want to buy a property, first देखें, आप किसी भी कंट्री में जाते हैं, you must know the rules and regulation. This is very important and you must know the language, because अगर if you don't know the language, how you gonna read the documentation जिसके behalf पे आप प्रॉपर्टी बाय करेंगे। सो यू मस्ट हैव अ लॉयर हु कैन स्पीक इंग्लिश, जो कि आपको वो आपकी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करे या इंग्लिश में आपको समझाए। दैट विल बी हेल्पफुल फॉर यू टू अंडरस्टैंड व्हाट इज़ एग्जैक्टली रिटन इन द डॉक्यूमेंट्स। तो ये तो चीज़ एक ये होगी। बट व्हाट आई पर्सनली सजेस्ट कि इफ़ यू वांट टू टेक अ प्रॉपर्टी और इफ़ यू वांट टू स्टार्ट अ बिज़नेस, सो यू मस्ट हैव टू डू अ लैंग्वेज। क्योंकि देखें, इट्स नॉट अबाउट कि आप जस्ट आए, आपने पैसा दिया, घर ले लिया, कल को पता लगा कि वो घर किसी और के नाम पे था, ये था, वो था। मसले बड़े होते हैं, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो अज़रबैजान हो। तो
یہ ہے کہ فرسٹ آپ کو یہاں پہ تھوڑا سا ایکسپلور کرنا ہے، جو کہ آپ ایک منتھ پہ ایکسپلور نہیں کر پائیں گے وزٹ پہ آ کے. سو وٹ آئی پرسنلی سجیسٹ کہ آپ چاہے آپ کی 60 ایئرز عمر ہے، 55 ہے، 650 ہے، تو آپ یونیورسٹیز میں ایڈمیشن لیں. فرسٹ کپل آف منتھس آپ ادھر اپنا ایڈمیشن لے کے وہاں پہ اپنی کلاسز لیں. یو ول لرن فرام دیر، یو ول ایکسپلور باکو آذربائیجان. دین یو ول ہیو ٹائم ٹو تھنک ٹو گیٹ اے پراپرٹی اور ناٹ. مانا کہ آپ نے پراپرٹی بھی لے لی، آپ نے پیسہ بھی دے دیا، سب کچھ کر لیا، ایٹ دی اینڈ کیا ہوا کہ یو آر فکڈ. سوری، بیکاز آپ کے ساتھ اسکیم ہو گیا. جو پراپرٹی آپ کو ملنی تھی $50,000 کی، وہ پراپرٹی آپ کو کسی نے بیچ دی $70,000 کی. اس کی جو ویلیو ہے وہ 50,000 ہے اور بیچ دی آپ کو 70,000 کی. سو یو لوز 20 bucks، جو کہ بہت زیادہ پیسہ ہے. تو یہ اگزامپل دینے کا مقصد یہ ہے، بیفور یو ڈو سم تھنگ اور بیفور یو وانٹ ٹو بائی اے پراپرٹی، سو یو مسٹ ہیو ٹو سی دا کلچر، یو مسٹ ہیو ٹو سی دا انوائرمنٹ، یو مسٹ ہیو ٹو سی دا پلیس بیفور یو انویسٹ سم تھنگ. اور یہاں پہ بہت اچھے اچھے پراپرٹی ڈیلرز ہیں جن کو میں بھی پرسنلی جانتا ہوں، کیونکہ اف یو نو دا لینگویج، یو ہیو اے ریلیشنز، یو ہیو اے لاٹ آف کانٹیکٹس ان یور لسٹ، جس سے آپ بات کر کے، جن سے آپ ہیلپ لے کے تو پراپرٹی بائی کر سکتے ہیں. ویل وی ول ٹاک اباؤٹ لیٹر آن. ابھی ہم صرف بات کریں گے کہ وٹ از دا رائٹ ڈیسیجن، وٹ از دا رائٹ ٹائم ٹو گیٹ اے پراپرٹی. رائٹ ناؤ اگر دیکھا جائے تو سپتمبر چل رہا ہے، اینڈ اس میں ایسا نہیں ہے کہ آپ سپتمبر میں لیں یا سال کے مڈ میں لیں یا فرسٹ میں لیں یا اینڈ میں لیں. دیر از نو سم تھنگ ٹائم لمٹ یو کین سے آپ اپنی پراپرٹی لے سکتے ہیں. تو بیٹر یہی ہے کہ یو کین جسٹ کم آن ایجوکیشن ویزا، get an admission, try to learn something, try to explore the country, and then you can take a decision to get a property. اگر آپ ایسے آ جاتے ہیں، آپ کو چیزیں سمجھ ہی نہیں آئی، آپ کا دل نہیں لگا، آپ کا سمجھ سسٹم میں نہیں لگا، آپ کی جو پراپرٹی تھی آپ نے بائی کر لی تھی، دین یو وانٹ ٹو سیل اینڈ دین یو وانٹ ٹو گو بیک ٹو اینی ادر کنٹری، جو کہ آپ کے لیے بڑا لاس ہو جانا. سو واٹ آئی پرسنلی سجیسٹ، اف یو وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ یو ہیو ٹو ورک اٹ آؤٹ آن، اینڈ دین آفٹر دیٹ آپ جو ہے اپنا پیسہ انویسٹ کریں، اپنی چیزیں جو ہے اس کو سلجھائیں، اینڈ دین یو کین ٹیک اے اسٹیپ. تو اٹس اے ویری نائس آپشن ہو از ان پاکستان، اسپیشلی جو لوگ پاکستان سے موو ہونا چاہتے ہیں ٹو سیٹل ڈاؤن فار دیئر فیملیز اینڈ آلسو وہ خود بھی، اینڈ فار دیئر بیٹر فیوچر. تو اٹس اے نائس پلیس، اٹس اے کوائٹ گڈ، ویری لیس ایکسپینسز کنٹری. You can start a business here, you don't need a lot of requirements once you buy a property here. So what I personally suggest, you must come on an education visa to learn the things first. Then after 2-3 months, if you think if you are eligible to get, you will do it. But اگر آتے ساتھ ہی اپنے اتنا پیسہ لگا کے آپ نے لے لیا، کر لیا، سمجھ میں نہ آیا، آپ پریشان ہو جائیں گے and you will lose your money. So time is money as well. تو اپنا پہلے کورس کریں، تھوڑا سا سیکھیں، تھوڑا سا ماحول کو سمجھیں، تھوڑا سا چیزوں کو آبزرو کریں، دین یو کین ٹیک اے ڈیسیجن. سو دس از آل اباؤٹ. اینڈ گھروں کی جہاں تک بات ہے، رینٹ پہ بھی گھر مل جاتے ہیں. اینڈ رینٹ پہ دیکھیں ان لوگوں کے لیے جو یہاں پہ بیسک اسٹوڈنٹس آتے ہیں، ان کے لیے بیسکلی پاکستان میں پاکستانیوں کو، ایشینس کو، ہم لوگوں کو گھر وہ تھوڑا سا نہیں بھی دیتے آن رینٹ بیسس، بیکاز کیونکہ دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ ہم لوگ تھوڑا سا لائک دھیان نہیں دیتے چیزوں کا، لائک صفائی کا دھیان نہیں دیتے، تو جس کی وجہ سے پراپرٹی یہ جو ہے ہمارے ہینڈ اوور نہیں کرتے، لائک وہ رینٹ ہو، اس کی بات ہو رہی ہے. تو اگر ہم اپنی جو ان کی پراپرٹی کو اگر ہم ان کا ٹیک کیئر کریں گے، اس کا خیال رکھیں گے، صفائی چاہیے کریں گے کچن واش روم کی، تو وہ ہمارے پہ ٹرسٹ کر سکتے ہیں. سو گائز، جو صفائی وہ نفس ایمان ہے، سب کو صفائی سے رہنا چاہیے. اینڈ پھر ہماری ریپوٹیشن بھی اچھی رہے کہ گھر لینے جائیں تو اگلا بندہ بولے کہ بھائی ہم نے پاکستانی کو نہیں دینا. تو دس از ویری امپورٹنٹ گائز. تو باقی اٹس گڈ ڈیسیجن ٹو ٹیک ان پراپرٹی ان آذربائیجان. So go for it guys. If you need any help about this, I have some contacts, so I can help you, no worries. And but personally I suggest to visit here to see the things, and then after that you can go for it. ٹھیک ہے guys. تو here I'm gonna close it up. سو بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو ویری مچ. اینڈ لائک بھی کریں ویڈیو کو، سبسکرائب بھی کریں، شیئر بھی کریں. اف یو اسٹل ہیو اینی کوشچن اباؤٹ دس ٹاپک، سو پلیز رائٹ ڈاؤن ان دا کمنٹ سو آئی کین make a vlog on this, or I will write you in a comment, or
I will call you, no worries. اگر آپ مجھے کال کرتے ہیں تو I will explain you there. Thank you very much guys. See you in the next video. Take care. Bye bye.